बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। आज 10वें पारे के मज़ामीन का खुलासा पेश किया जाएगा। 10वां पारा सूरह अल-इंफ़ाल की आयत नंबर 41 से सूरह तौबा की आयत नंबर 93 पर मुश्तमिल है। 10वें पारे के शुरू में कुफ़ार पर गलबे की सूरत में हासिल शुदा माल गनीमत का हुक्म बयान किया गया है और इसके 4 हिस्से मुजाहिदीन के दरमियान तकसीम होंगे और 5वां हिस्सा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ुरबतदारों, यतीमों, मस्कीनों और मुसाफिरों के लिए है, यानी ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवाबदीद पर होगा। आयत नंबर 42 में बताया कि मैदान बदर में मुसलमान मुजाहिदीन की ज़मीनी पोजीशन कुफार के मुकाबले में बज़ाहिर कमज़ोर थी, जिसकी वजह से मुसलमानों के दिलों में खदशात पैदा होते थे। तो अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत बयान करते हुए फरमाया, ये इसलिए हुआ कि अल्लाह अपने तयशुदा फ़ैसले को नाफिज कर दे, यानी ज़ाहिरी कमज़ोरी के बावजूद मुसलमानों का गलबा और फ़तह मुकद्दर कर दे, और अल्लाह ताला जो फ़ैसला फरमा देता है वो नाफिज होकर रहता है। आयत नंबर 54 में बताया कि आले फ़िरौन और पिछली उम्मतें आयात इलाही को झुटलाने के जुर्म में हलाक कर दी गईं। आयत नंबर 60 में फरमाया कि दुश्मन के मुकाबले में अपनी पूरी दस्तयाब कुव्वत और असबाब के साथ तैयार रहो, इसके ज़रिए तुम अल्लाह और अपने दुश्मनों को डरा सकोगे। आयत नंबर 63 में बताया कि अल्लाह ने अपने करम से तुम्हारे दिलों को जोड़ दिया और अगर तुम ज़मीन के सारे ख़जाने भी खर्च कर दो तो ये बाहमी उल्फत तुम्हारे अंदर पैदा ना होती। और फरमाया, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको अल्लाह काफ़ी है और आपके ताबे फरमान मोमिनों की जमात काफ़ी है। आयत नंबर 65 से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि मोमिनों को जहाद पर उभारिए। अल्लाह ताला हमें अपने से 10 गुना तादाद पर मुश्तमिल काफरों पर फतह अता फरमाएगा। फिर बाद में जब मुसलमानों में कमज़ोरी आई तो फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हें दुश्मनों की दुगनी तादाद पर भी फतह अता फरमाएगा। आयत नंबर 72 में बताया कि जान और माल से अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले मोमिनीन, मुहाजिरीन और अंसार सहाबा कराम एक दूसरे के दोस्त हैं। यहाँ सूरह अल-इंफ़ाल के मज़ामीन का खुलासा मुकम्मल हुआ। इससे आगे सूरह तौबा के मज़ामीन पर बात करेंगे। सूरह अल-इंफ़ाल और सूरह तौबा के मज़ामीन चूँकि बाहम मरबूत हैं, इसलिए इन दोनों के दरमियान फसल के लिए बिस्मिल्लाह नहीं लिखी जाती। इस सूरत की पहली आयत में मुशरिकीन अरब से बरात का ऐलान करते हुए इन्हें मुसलमानों से फैसला कुन जंग करने या इस्लाम कबूल करने के लिए 4 महीने का टाइम दिया, और जिन कुफार के साथ मुसलमानों का पहले से कोई मुआहदा है उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ किसी दुश्मन की मदद भी नहीं की, तो मुकर्ररा मुद्दत तक मुसलमान एकतरफा तौर पर मुआहदे को ना तोड़ें। फिर फरमाया कि 4 महीने का नोटिस पीरियड गुजरने के बाद मुसलमान मुशरिकीन अरब के खिलाफ क्रैकडाउन करें, इनका मुकम्मल मुहासरा करें और वो जहां भी मिले इन्हें कैफर किरदार तक पहुंचाएं। आयत नंबर 8 में बताया कि कुफार मुसलमानों के साथ मुनाफिकाना रवैया इख्तियार करते हैं और अगर इनकी इखलाकी हालत यह है कि वो मुसलमानों पर खुदा न खास्ता गालिब आ जाए तो कराबतदारी का भी पास न करें। आयत नंबर 23 में हुक्म हुआ कि तुम्हारे बाप दादा और भाइयों में से जो कुफर को ईमान पर तरजीह दें इनसे ताल्लुक़ तोड़ दो और काफरों से दोस्ती करने वाला जालिम है। आयत नंबर 24 में इन तमाम चीज़ों का यके बाद दीगरे जिक्र फरमाया जिनसे इंसान को फितरी और तबी तौर पे मोहब्बत होती है, यानी बाप दादा, औलाद, भाई बहन, बीवियाँ या शौहर, कुंबा और कबीला, कमाया हुआ माल और तिजारत जिसके खसारे का अंदेशा लगा रहता है और पसंदीदा मकानात, इन सब चीज़ों की मोहब्बत अपने अपने दर्जे में मुसल्लम है। लेकिन अगर ये सब चीज़ें मिलकर भी तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जहाद फी सबिलिल्लाह से ज़्यादा महबूब हो जाएं तो फिर तुम्हें अल्लाह के अज़ाब का इंतज़ार करना चाहिए। आयत नंबर 25 में ग़ज़वा हुनैन का हवाला देते हुए फरमाया कि बाज़ औक़ात कसरत तादाद पर इतराना और नाज़ा होना भी शिकस्त का बायस बन जाता है। यही मुसलमानों के साथ ग़ज़वा हुनैन में हुआ। फिर अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनों पर कल्बी सकून नाजिल किया और गैबी लश्करों से इनकी मदद फरमाई। आयत नंबर 30 में बताया कि यहूद ने उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहा और नसारा ने मसीह को अल्लाह का बेटा कहा, मगर ये सब इनकी खुद साख्ता बातें हैं, इन पर अल्लाह की मार है। मज़ीद फरमाया कि नसारा ने अपने उलमा और राहबों को खुदा बना लिया है और मसीह अलैहिस्सलाम इब्ने मरियम को भी, हालांकि इन्हें वहदहु ला शरीक अल्लाह की इबादत का हुक्म दिया गया था। आगे चलकर फरमाया कि मुनकिर अपनी फूंकों से अल्लाह के नूर को बुझाना चाहते हैं।
مگر اللہ ان کی خواہش کے برعکس اس نور کو مکمل فرمائے گا، اور اللہ نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اسے تمام ادیان پر غالب کر دے۔ آیت نمبر 34 میں سونا اور چاندی یعنی دنیاوی دولت ذخیرہ کرنے والوں اور راہ خدا میں خرچ نہ کرنے والوں کو دردناک عذاب کی وعید سنائی ہے، اور پھر بتایا کہ قیامت کے دن ان کے اپنے جمع کیے ہوئے مال کو نار جہنم میں تپا کر اس سے ان کی پیشانیوں، پہلوؤں اور پیٹھوں کو داغا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اپنے ہی جمع کیے ہوئے مال کا مزہ چکھو۔ آیت نمبر 36 میں بتایا کہ ابتدا سے ہی اللہ کی کتاب تقدیر میں مہینوں کی تعداد 12 ہے، ان میں سے 4 حرمت والے ہیں۔ ان مہینوں میں جنگ کو ممنوع قرار دیا گیا تھا۔ کفار مکہ جب ان مہینوں میں جنگ کرنا چاہتے تو ان کی تربیت میں رد و بدل کر دیتے، ان کی ترتیب میں رد و بدل کر دیتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مہینوں کو مؤخر کرنا کفر میں زیادتی ہے۔ آیت نمبر 40 میں سفر ہجرت کے موقع پر غار ثور میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی رفاقت خاص کو ایک شان امتیازی کے ساتھ بتایا، اور اس آیت میں 6 مرتبہ مختلف انداز میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا ذکر ہوا۔ پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کلمہ کفر کو پست رکھا اور اللہ کا دین ہی سربلند ہے۔ آگے فرمایا کہ جب جہاد کا حکم ہو جائے تو پھر جس حال میں بھی ہو تمام وسائل کے ساتھ جہاد میں شریک ہو جاؤ۔ پھر فرمایا کہ منافقین قسمیں کھا کھا کر اور طرح طرح کے بہانے بنا کر جہاد سے پہلو تہی اختیار کریں گے، جبکہ سچے مومن دل و جان سے جہاد کے لیے نکل کھڑے ہوں گے۔ مزید فرمایا کہ جہاد سے پہلو تہی اختیار کرنے والے وہی لوگ ہیں جن کا اللہ اور قیامت پر ایمان نہیں ہے اور جن کے دلوں میں شک کی بیماری ہے۔ ایسے تشکیک کے مارے جنگ میں شامل بھی ہو جائیں تو فساد کا باعث بنتے ہیں اور مجاہدین کی صفوں میں فتنے اور سازشیں کرتے ہیں، اور یہ لوگ پہلے بھی ایسا کرتے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ ہمیں ہرگز کوئی مصیبت نہیں پہنچتی سوائے اس کے جو اللہ نے ہمارے لیے مقدر کر دی ہے۔ آیت نمبر 60 میں اللہ تعالیٰ نے صدقات واجبہ اور زکوٰۃ کے مصارف کو واضح طور پر بیان کیا ہے، جو یہ ہے: فقراء، مساکین، عاملین زکوٰۃ، مؤلفۃ القلوب، غلامی سے گردن کو آزاد کرنا جو قرض کے بار تلے دبے ہوئے ہوں، فی سبیل اللہ یعنی جنہوں نے اپنے آپ کو قل وقتی طور پر اللہ کے دین کی کسی خدمت کے لیے وقف کر رکھا ہو، اور مسافر۔ آیت نمبر 61 میں فرمایا ان میں سے کچھ لوگ ہیں جو اپنی باتوں سے نبی کو دکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ شخص کانوں کا کچا ہے، کہو وہ تمہاری بھلائی کے لیے ایسا ہے، اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور اہل ایمان پر اعتماد کرتا ہے اور سراسر رحمت ہے ان لوگوں کے لیے جو تم میں سے ایماندار ہیں، اور جو لوگ اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھ دیتے ہیں ان کے لیے دردناک سزا ہے۔ فرمایا منافق جھوٹی قسمیں کھا کر مسلمانوں کو راضی کرنے کا یقین دلاتے ہیں، اگر وہ سچے مومن ہوتے تو اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے زیادہ حقدار ہیں کہ انہیں راضی کیا جائے۔ آیت نمبر 67 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ منافق مرد اور عورتیں ایک دوسرے کے مشابہ ہیں، وہ برائی کا حکم دیتے ہیں اور نیکی سے روکتے ہیں اور خیر کے کاموں میں اپنا ہاتھ روکے رہتے ہیں۔ آگے چل کے فرمایا کہ مومن مرد اور عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہیں اور نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم مانتے ہیں۔ آیت نمبر 73 سے فرمایا کہ کفار اور منافقین سے جہاد کیجیے اور ان پر سختی کیجیے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، یہ کلمہ کفر کہتے ہیں اور پھر قسمیں کھا کر منکر ہو جاتے ہیں۔ آیت نمبر 75 میں فرمایا کہ بعض منافق وہ ہیں جو اللہ سے عہد کرتے ہیں کہ اگر اللہ نے اپنے فضل سے ہمیں عطا کیا تو ہم ضرور صدقہ کریں گے، پس جب اللہ نے اپنے فضل سے انہیں مال عطا کیا تو انہوں نے بخل کیا اور روح گردانی کی۔ آیت نمبر 78 میں اللہ تعالیٰ نے متنبع فرمایا کہ اللہ دلوں کے رازوں کو، سرگوشیوں کو بھی جانتا ہے اور وہ غیبی باتوں کو بہت زیادہ جاننے والا ہے۔ آیت نمبر 79 میں منافقوں کا ایک شعار یہ بتایا کہ نادار مومنین جب اپنی محنت کی کمائی سے تھوڑا سا مال صدقہ کرتے ہیں تو یہ منافق ان پر تان کرتے ہیں اور ان کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ ان کو ان کے مذاق کی سزا دے گا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی 10ویں پارے کے مضامین کا خلاصہ مکمل ہوا۔ انشاءاللہ کل 11ویں پارے کے خلاصے کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔